अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़लहू। नज़रीन सामीन, एक वीडियो मैं बना रहा था, उसमें मैंने अपने चिल्लकशी में इस्तेमाल होने वाली चीज़ों की हिफाजत कैसे करें और उसकी कैसे इस्तेमाल करें। वहाँ पे एक मौजू में मैं अटक गया, रुक गया, और वो ये मौजू था कि चिल्लकशी और रूहानी इलाज ये हम एक साथ करेंगे या अलग अलग चीज़ें होंगी। इस मौजू पे मैं अपना नज़रिया बताने की कोशिश करूँगा। जो मेरी सोच है, जो मेरे सामने स्टूडेंट की तजर्बात आ चुके हैं, मैं उन तजर्बात को बताऊँगा। ये बात यहाँ पे एक डिस्क्लेमर के तौर पे, एक वार्निंग के तौर पे आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा कि ये बातें मेरी ज़ाती तौर पे है। इस बातों से हर किसी का इत्तेफाक लाना, एग्री होना किसी के ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। ये जो मैं बातें कर रहा हूँ अपनी तरफ से कर रहा हूँ, किसी किताब का कोई मुतालिया नहीं है। अपनी एक इल्म है, एक सोच है, एक तजर्बा है, जिसकी बुनियाद पे मैं ये आज की वीडियो बना रहा हूँ। और इसकी मैं वो दलाइल भी दूंगा जो मेरे साथ हो चुके हैं, जो हम शाहीन अमलियात कोर्स वालों को, तफसीर परिया वालों को, सूरह मुज़म्मिल वालों को साथ गुजर चुके हैं, उसके मुतल्लिक भी बातें करूँगा। और अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें, ताकि आइंदा भी अगर इसी तरह अमलियात के मतलब कोई अच्छी मौजू हो तो आपको उसकी वीडियो बआसानी मिल जाएगी। चिल्लकशी और रूहानी इलाज में मैंने एक बात की कि जब चिल्लकशी आप लोग कर लेते हैं और चिल्लकशी में आपके पास जो चीज़ें आती हैं आप किसी और को दे नहीं सकते, लिहाजा फिर आप क्या करेंगे कि हम दूसरों का इलाज कैसे करेंगे। एक तो यह है कि अब आपने मना किया, चलो अपने बच्चों को दे, अपने बहन भाइयों को दे, अपने करीबी रिश्तेदार को दे, दोस्त को दे दे जिस पे आपको भरोसा हो। लेकिन हम तो अमल कर रहे हैं कि हम दूसरों का इलाज भी कर लें। अगर आप हमें सिखा रही हो अमलियात कोर्स, तो हम तो रूहानी इलाज दूसरों का करना चाहते हैं, फिर उसके लिए क्या होगा। ये बातें मेरे एक अंदर की एक कैफियत है, एक विज्ञान है, जो आपको समझाने की मैं कोशिश करूँगा। सबसे पहले जो चिल्ला हम कर लेते हैं वो अपनी पावर को बढ़ाने के लिए करते हैं और उस अमल की तासीर को लाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे मैं पहले जब चिल्ला हम कर लेते हैं तो हमें जो क़ुव्वतें मिलती हैं, जो ताकतें मिलती हैं, उसके मतलब बात करूँगा। फिर रूहानी इलाज आप लोगों को खुद समझ आ जाएगी। मिसाल के तौर पे हमने एक चिल्ला किया सूरह मुज़म्मिल में। अब सूरह मुज़म्मिल में जो हम चीज़ हमें सामने आई वो कोई भी रूहानी ताकत हमें मिल गई, हमें बातनी आंख भी खुल गई, हमारी दूसरी भी बहुत सारे काम हमारे सामने हो गए हैं। लेकिन अगर यही चीज़ इसमें आ गई, मिसाल के तौर पे पांच मौक्किलात एक वो होते हैं जो जिस्मानी होती हैं, एक वो मौक्किलात होती हैं जो अमल की तकरार से बनते हैं, सूरह मुज़म्मिल की जो तकरार होती है उससे बनती हैं। जिस्मानी मौक्किलात को तो हम यहाँ बात नहीं करेंगे क्योंकि हमारी बस की बातें नहीं है, क्लियर बता रहा हूँ, हमारी बस की बातें है ही नहीं जिस्मानी मौक्किलात। तो फिर ये हमारे पास मौक्किलात आ गई या हमारे पास पावर आ गई। अब चिल्ला हमने किया है इसलिए कि हमारी हिफाजत हो जाए। अगर कोई शख्स आ जाए रूहानी इलाज हमसे करना चाहता है तो एक तो ये है कि हम उसके लिए कोई अमल कर लें, कोई तावीज़ लिख ले, क्योंकि उस तावीज़ के हमने पहले चिल्ला किया होगा। और या कुछ और हमने अमल अगर किसी चीज़ का लिख देना है तो वो जो उस अमल की या हमने तावीज़ अगर लिख दिया और उसका हमने चिल्ला भी नहीं किया तो उसकी पावर हमसे जाएगी, इन 5 मौक्किलातों से जाएगी और या इस सूरह मुज़म्मिल से जाएगी। ये बात याद रख लेना। अब हमने यहाँ पे 2 चीज़ें अपने पास रखी हैं। एक ज़ुबानी पढ़ाई की है, ज़ुबानी पढ़ाई से मुराद है कि हमने सूरह मुज़म्मिल को ज़ुबानी पढ़ लिया है। दूसरे के कि हमने वहाँ पे तेल रखा था, पानी रखा था, हमने वहाँ पे चीनी रखा था और वहाँ पे शहद रखा था और बहुत सारी चीज़ें रखी थी। अब क्योंकि ये पढ़ाई की जो पावर है वो इस तावीज़ में चली गई या इस रूहानी इलाज वाले के पास चली गई है। हमने उसका काम तो कर लिया, चिल्ला किया था, उसका काम हमने कर दिया। अब उसके मुतबादिल हमें थोड़ी सी वीकनेस महसूस होती है, हमें थोड़ी सी कमज़ोरी महसूस होती है कि हाँ मैं कमज़ोर हो गया हूँ या उसका असर मुझ पे आ गया है। तो अब अगर इसी दौरान आप लोग एक और गलती कर लेते हो, इसको मैं गलती का नाम दोहराऊँगा, इसको मैं अच्छाई का नाम इस वक्त नहीं देना चाहता, गलती, ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। आप लोगों ने तो उसको जो दी थी, एक तावीज़ दिया, लेकिन तावीज़ का तो आप आमिल थे नहीं, लेकिन आपको एहसास हुआ इसको तावीज़ देना चाहिए, इसको ये चीज़, तो आपका जो चिल्ला है आपने उस चिल्ले की पावर से ही उस तावीज़ को लिखा और उनको दे दिया। अब यहाँ पे आपके पास है शहद वाला, दम वाला शहद भी है, तेल भी है, आपके पास पानी भी है, आपके पास चीनी भी है, और आप इतने हैं नहीं कि आपने सैकड़ों या 10 15 20 चिल्ले किए हैं, 2 3 चिल्ले किए हैं, तो आपने ये भी दिया और रूहानी इलाज के साथ साथ आपने कोई तावीज़ वगैरह दिया या कोई और चीज़ दी, लेकिन वो सूरह मुज़म्मिल के पावर से दी। और यहाँ पे आपने चीनी भी दी, पानी भी दी, तेल भी दिया। तो ये सोच के आपके पास बचा क्या है, आपके पास क्या बच गया, इस बात को अब सोच ले। या
تیل، شہد، پانی یہ چیزیں دے یا پڑھائی کر کے دے دیں۔ اس لیے جو میرا ذاتی تجربہ ہے، یہ چیزیں کبھی بھی ہر بندے کو نہ دے، ہر بندے کے حوالے یہ چیزیں نہ کریں، بلکہ آپ کے پاس جو پاور ہے اس پاور کا استعمال کر لیں، اس موکلات کا استعمال کریں، ان طاقتوں کا استعمال کر لیں۔ کیوں؟ ایک وقت آتے ہیں یہ پاور کم ہو جاتی ہے، یہ موکلات کی تاثیر کم ہو جاتی ہے، اور آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں میری طاقت اب کمزور ہو گئی ہے، یا اکثر لوگ اس طرف توجہ نہیں کرتے بلکہ کہتے ہیں مجھ پہ کسی نے جادو کر دیا، میرے تو اتنی چلے تھے، میں تو برباد ہو گیا۔ نہیں، اصل میں آپ نے جو لوگوں کا علاج سرکل کی شکل میں کیا تھا، ان علاج میں جو آپ کا پاور لگا تھا، آپ کے پاس ہے 100 روپے، آپ آگے کماتے نہیں ہو اور 10-10 روپے ہر بندے کو دینے لگ جاؤ، تو کچھ دن کے بعد تو آپ کے پاس 100 روپے ختم ہو جائیں گے، کیونکہ آپ نے تو پیچھے سے آپ کا ذریعہ آمدن نہیں ہے، اور جو تھے آپ نے لگا لیا۔ اب آپ اس کی مداوات بھی نہیں کرتے، کچھ کرتے بھی نہیں ہو، اور یہ آپ لوگوں کے علاج میں خرچ کرتے ہو، تو ایک وقت آتا ہے آپ کی طاقت ختم ہو جاتی ہے، ایک آپ کی قوت ختم ہو جاتی ہے۔ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی کا ایک قول ہے کہ اپنے دل کے مٹکے کو اتنا برو، اتنا برو، اتنا برو، جو لگتا ہے، جو باہر گرتا ہے، ان لوگوں میں بانٹو۔ اگر آپ کا مٹکا خط خالی ہو جائے گا تو تم لوگوں کو کیا دو گے؟ یہ مراقبے کی مراقبے کے کرنے والوں کے لیے ایک مثال دیتی کہ مراقبے سے اپنے دل کو اتنا برو، جو دل بھر جائے، جو مٹکا آپ کے دل کا ہے جب وہ بھر جائے تو اس سے جو باہر چلکتا ہے ان لوگوں میں بانٹو، اور آپ کا مٹکا کبھی خالی نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہاں پہ یہ بات کہ آپ روحانی علاج تو کر رہے ہو اور پیچھے آپ پڑھائی وغیرہ کچھ نہیں کر رہے، نہ چلے کی دوبارہ رپیٹ کر رہے ہو، تو آپ کا یہ مٹکا خالی ہو جائے گا، اور یہاں سے آپ یہ چیزیں بھی دو گے تو ایک وقت آئے گا کہ مٹکا تو خالی ہو جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ان کی جو چیزیں ہیں، جو برے اثرات ہیں، جو بھی چیزیں ہیں، وہ آپ کے مٹکے میں آتے رہیں گے، آتے رہیں گے، آتے رہیں گے، اور خدا نہ خواستہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کا مٹکا ان تمام مسائل سے بھر جائے گا، اور آپ کے پاس لوگ آتے رہیں گے، آپ پھر بھی خود کو بڑا طاقتور سمجھتے رہو گے، آپ محسوس نہیں کرو گے، کیونکہ وہ وقت آپ پہ گزر چکا ہوگا، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ برائی چیزیں آپ کی چلکتی آپ کے مٹکے سے باہر آئیں گی۔ پھر دو مسائل آپ کے سامنے ہوں گے، ایک جب آخر میں سائل آئے گا تو سائل کا بھی نقصان ہوگا اور آپ کا بھی ہوگا، کیونکہ آپ نے جو دی ہے تو آپ نے دوسروں کی بلائی ان کو دی ہے، اور اس نے جو دی ہے تو آپ کا تو یہ سوچتا ہے کہ چلو میں نے تو اچھا ہی کی، لیکن اس نے جو دی وہ بھی ایک بلائی تھی، تو بلاؤں کے متبادل آپ نے بلائی ان کو دی، پہلے آپ نے اچائی ان کو دی، اس نے آپ کو بلائی دی، وہ بلائی آپ نے ختم نہیں کی، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ کی بلائی، آپ کی اچھائی سارے ختم ہوتی ہے، پھر دوسروں کی بلائی آتی ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ کے پاس اچائی بھی ختم ہوتی ہے، کیونکہ بلائیوں سے آپ کا مٹکا بھر جاتا ہے، تو ایک کشمکش ہوتی ہے، انسان کہتا ہے کہ میں کیا کروں۔ اس لیے کوئی بھی چلہ ہو، ویسے عموماً عملیات کی دنیا میں تو ہمیں ایک مشورہ دیا جاتا ہے لوگوں سے، بڑوں سے، کہ آپ اپنے چلے کی 1 سال میں کم از کم ایک دفعہ یاد دہانی کر لو۔ بے شک آپ نے ایک چلہ 41 دن کا کیا تو اس کو 41 دن میں نہ کرو، بلکہ صرف 3 دن کی نیت سے کر لو۔ بعض چلے ایسے ہوتے ہیں صرف 3 گھنٹے کی پڑھائی سے بھی آپ کا چلہ دوبارہ تازہ ہو جاتا ہے، تو اکثر لوگ ایسا کہتے ہیں، بڑے خود کو ٹسمارخان سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم نے چلہ کر دیا، اب ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ نہیں، آپ نے چلہ کیا تو اس چلے کے متبادل میں اتنی شیطانی قوتیں بھی آپ کی طرف مائل ہوتی ہے، کیونکہ آپ جتنا پاور ان کو دو گے تو اس کے متبادل ان کے پاس جو شیطانی قوتیں ہیں آپ تو لوگ لے لو گے بھی نا، تب تو بات بنے گی، آپ کسی کو وظیفہ تو دو گے نہیں۔ اس لیے یہ چیزیں آپ کبھی بھی کسی کو نہ دیں، اگر دو گے اور یہ بھی دو گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ خدا نہ خواستہ آپ کا خالی ہوگا جیب، آپ کا دل خالی ہوگا، آپ کا مٹکا خالی ہوگا، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا، اور پھر آپ کسی کام کے بھی قابل نہیں رہو گے۔ تو یہ باتیں جو میں نے آج کی پہلی بار کر رہا ہوں، پہلی بار زبان سے نکل رہی ہے، میرے اس باتوں پہ ہر بندے کا متفق ہونا ضروری نہیں، ہر شخص کا میرے ان باتوں سے ایگری ہونا ضروری نہیں، یہ میں اپنے تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، اپنے ساتھ گزرے ہوئے لمحات کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، لوگوں کی باتیں سن کے جو تجربات میرے سامنے آئے ہیں اس کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، لہٰذا اس میں کسی عملیات کی اختلافات کو نہ درمیان میں گھسیٹو، یہ باتیں میری تمام ذاتی رائے ہیں، اگر کسی کو اس کے بارے میں پہلے پتہ ہے تو اچھی بات ہے، ورنہ یہ تمام باتیں میری اپنی ذاتی رائے کی بنیاد پہ ہیں۔ تو اگر کسی کا اس کے متعلق کوئی سوال ہو، کوئی میرے ان باتوں سے اتفاق رکھتا ہو تو اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور لے کے ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔